अच्छा ये बता दें क्योंकि मैडम हम मुसलमान हैं और बीइंग अ मुस्लिम कहा जाता है कि औरत जो है वो मर्द का पर्दा होती है। तो आपने जो अपनी किताब में पर्दे उससे चाक किए खासतौर पे खान साहब के हवाले से उनके बिस्तर की बातें तक आपने लिखी, कभी इस बात पे पछतावा हुआ है कि ये मैंने क्या किया, उनके राज क्यों रखे, क्योंकि वो ذاتی नोयत के थे? देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग ऐसे होंगे, शायद आप ऐसे सियासतदानों से मिले हों जो कुरान पाक किसी के हवाले से पढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तरबियत ऐसी हुई है कि मैंने कुरान पाक बहुत यंग उम्र में बहुत अच्छी तरह से पढ़ा हुआ है और हमें पता है कि बाशरीयत क्या होता है और शरीयत से बाहर क्या होता है। हमें पता है कि क्या निकाह में होता है और क्या निकाह में नहीं होता। हमें पता है कि तलाक कैसे दी जाती है और इद्दत क्या होती है। तो बराए मेहरबानी ये ख़वातीन को, मैं तो माइंड नहीं करती लेकिन ये और ख़वातीन भी हैं, जो मैंने स्टैंड लिया है वो तमाम ख़वातीन के लिए लिया है, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी ख़वातीन के लिए। जब किसी का घर उजड़ता है तो आप औरत ही को कसूरवार ठहराते हैं। औरत की क्या स्टोरी है उसको सुनने के लिए कोई तैयार नहीं होता। और मैंने जो किया है मैं बहुत तसल्ली है मुझे कि मैंने वो किया है कि ये बच्चियां जो सुन रही हैं और मेरी अपनी दो बेटियां भी सुने कि जब आपके साथ कोई इस्लाम को इस्तेमाल करके और गलत बात की जाए और आपको कहा जाए कि ये आपके लिए सही है और ये आपके लिए सही नहीं है, तो ये जो एक मिसोजिनी है कल्चर में और सोसाइटी में, वो अल्लाह पाक ने नहीं दी। ये हमारे कल्चर की कुछ बहुत अच्छी बातें हैं और एक दो बुरी बातें, और वो मुझ जैसे लोग ही उनको बदलेंगे। जब मैं बोली हूँ तो उसके बाद आपने देखा है कि वो लोग जो मेरे पर तनकीद करते थे अब वो भी बता रहे हैं। क्योंकि अगर औरत के साथ ज्यादती हो, औरत के साथ नाइंसाफी हो और एक ऐसी चीज़ वो देखे जिसका शरीयत के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है, तो उसको हक बनता है। अल्टीमेटली हम वैसी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं और वहाँ अपने बच्चों को पालना चाहते हैं जो हम समझते हैं कि बाशरियत तरीका है। तो ये जो अल्फाज का चुनाव है सवाल करते हुए सहाफ़ी को बहुत बहुत मोहतात होना चाहिए। आज आपको लगेगा कि आप मुझे ये कर रहे हैं लेकिन लोग सुन रहे हैं, मैं चली जाऊंगी, आपकी बेटी ने ऐसी माशरे में ज़िंदगी गुजारनी है। अल्लाह करे कि आपकी बेटी के साथ वो ना हो जो मेरे साथ हुआ, क्योंकि मैं तो बर्दाश्त कर गई, मेरी दो बेटियां बर्दाश्त कर गई। आप आज देख रहे हैं कि लोग नहीं बर्दाश्त कर पा रहे, आज उनकी बेटियों के लिए भी मुझे तकलीफ हो रही है। तो बराए मेहरबानी आप जो सवाल पूछें ये सोचें कि जो अल्फाज का चुनाव है क्या उसमें जेंडर सेंसिटिविटी है, ख़वातीन के लिए मौजू सवाल है या नहीं। ठीक है, कुलसुम कर रही है, ये कुलसुम कर रही है, मैं कर रहा हूं, खड़ा हूं ना। अच्छा रेहाम, ये बताइए, आपने कहा कराची आ गई हैं और कराची में रहेंगी, तो कराची में सहाफ़ियों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, स्पेशली ये कि जब वो कुछ लिखते हैं तो उनको उठा लिया जाता है, उनकी आवाज़ को बंद कर दिया जाता है। तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए कराची के तो सहाफ़ी को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। कराची का सहाफ़ी तो जो हुकूमत भी आएगी उसको प्रिपेयर्ड होना चाहिए कि वो उठाया जाएगा। ये तो आप लोगों की किस्मत है जो आपने एक्सेप्ट कर लिया। और यही तो मैं चाह रही हूँ कि जो आप लोग तब्दीली की बात करते हैं, बदलाव की बात करते हैं, तो पहले तो अपने हालात बदलें। आई थिंक कि इतना अनसेफ कराची है सबसे ज़्यादा तो सहाफ़ी के लिए है। और खातून सहाफ़ी ने क्वेश्चन किया है और बड़ी खुशी की बात है आप गवर्निंग बोर्ड पे भी हैं। मैं चाहूँगी कि और ख़वातीन भी पॉलिसी मेकिंग में और गवर्निंग बोर्ड्स पे आएँ। लेकिन ख़वातीन सहाफ़ियों के लिए कितना मुश्किल है। अब जाके तो हमारे पास एक पिंक बस आई है। मेरे लिए तो ये बहुत अजीब सी बात है कि खातून सहाफ़ी तो मोटर बाइक पे अगर देख ली जाएगी तो उसके लिए तो बहसियत खातून ही एक बहुत बड़ा मसला है। लेकिन क्या वजह है कि यहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है, सेफ तरीका नहीं है काम पे जाने का। और सहाफ़त में तो आपको पता है कि ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पे और बहुत ख़तरात हैं जो कि खातून होने की नाते से हैं, कल्चर की वजह से हैं और दुनिया भर में हैं। लेकिन कराची हैज़ बिन अनसेफ और अभी भी अनसेफ है। इसके लिए आवाज़ उठानी चाहिए। सबसे पहले तो आपको ये कहना चाहिए कि जो सहाफ़ी बाहर निकलती है, खातून जो है, उसके लिए ऐसे साजगार हालात होने चाहिए। लेकिन आज तो कोई सौदा सल्फ लेने के लिए मर्द बाहर नहीं निकल सकता, पता नहीं वापस आएगा कि नहीं आएगा। इस किस्म की महंगाई है, इस किस्म की मोबाइल स्नैचिंग है, ये तो बहुत ही खतरनाक हालात में रह रहे हैं हम। ये बताइएगा इस वक्त इमरान खान के साथ तो हो रहा है जो उन्होंने किया है, आपके पास एक ब्लैक बेरी पड़ा हुआ है,
کیا آپ اس بلیک ڈیری کو ان کو دیں گے ان لوگوں کو جو لوگ اس کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں؟ غالباً اس کے انہوں نے جو 9 مئی کو کیا ہے وہ قابل برداشت بھی نہیں ہے. ابھی کچھ دنوں میں ٹیوب بھی ایک چل رہا تھا، آدمی جس کے خلاف حملہ ہو گیا وہ بھی ٹیوب چلایا جا رہا ہے. تو وہ پاکستان کی سلامتی سے مشکل ہر وقت کھیل رہے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ اور دوسرا آپ کی گورنر سندھ جو ہے کامران تصوری سے امریکہ میں بات ہوئی تھی، کیا آپ این کے جوائن کر رہی ہیں کیا؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ کراچی آنے سے پہلے بہت ضروری ہے کہ جو کراچی کو اس وقت سنبھال رہے ہیں ان کے ساتھ، سب کے ساتھ ایک مشاورت کی جائے. میں بڑی سیریسلی کنسرنڈ ہوں کہ جو کراچی کے حالات ہیں وہ جو لوگ کچھ عہدوں پہ ہیں وہی ٹھیک کر سکتے ہیں. تسوری صاحب سے میری ملاقات ہوئی ڈی سی میں، انہوں نے بہت اچھی طرح سے مجھے، میری فیملی کو اور اپنی فیملی کے ساتھ ملوایا، اور ہمارے کچھ انٹرسٹ بہت شیئرڈ ہیں. فار ایگزامپل کراچی ہمارا میڈیا ہب ہے، چاہے ڈرامے ہو، فلم ہو، اور ہمارے ساتھ جو ایک سنیما کے ساتھ ہوا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ جو دنیا بھر میں ایک ہمارا بیانیہ ہے وہ باہر سے لکھ کے آیا گیا ہے. ہمیں پاکستانی کہانیاں جو ہے پاکستانیوں کی زبانی سنانی چاہیے. تو ہم امید یہ کر رہے ہیں، تسوری صاحب نے مجھے یہ ایشورنس دی ہے کہ گورنر ہاؤس، کیونکہ ابھی کا گورنر ہاؤس تو نہیں کھلا جو وعدے کیے گئے تھے، لیکن انہوں نے مجھے ایشورنس یہ دی ہے کہ عید پہ بھی انہوں نے، چاند رات پہ بھی گورنر ہاؤس کھولا، اور وہ فلم کے لیے، میڈیا کے لیے، جرنلزم کے لیے انہوں نے مجھے یہ ایشورنس دیا ہے کہ گورنر ہاؤس کھلا ہوگا اور ایزی ایکسیس ہوگی، اور ہماری جو پرفارمنس کمیونٹی ہے، پرفارمنس کمیونٹی ہے، سنیما ہے، اس کو وہ پیٹرنیج دیں گے، آفیشیل پیٹرنیج دیں گے. اور آئی ہوپ کہ ہم کچھ ایوارڈس کا سلسلہ بھی کر سکیں، کیونکہ دنیا بھر میں صحافیوں کو لوکلی اپریشیٹ کیا جاتا ہے، میڈیا کو لوکلی پذیرائی ملتی ہے. آپ انڈیا میں دیکھیں تو کیسے کلچرل سینٹرز بن رہے ہیں. یہ ایک خواہش کراچی کے لیے میری ہے. اور سیاست بھی جیسے میں نے کہا آپ کے مشورے کے ساتھ ہوگی، تو کیا کرنا چاہیے وہ آہستہ آہستہ ظاہر ہے. ابھی تو مجھے آپ لوگوں سے سیکھنا ہے، یہاں رہ کے کچھ سیکھنا ہے. ابھی تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا تھوڑا سا تو ان کا چلنے دیں، پھر آگے جا کے دیکھتے ہیں. ابھی میرا خیال ہے کچھ ٹائم ہے سوچ بچار کا. دوسری بات آپ نے 9 مئی کی کہی. 9 مئی کو جو واقعہ ہوا ہے، میری نظر میں یہ واقعہ ہم اس کو اوائڈ کر سکتے تھے. ہم اس سے پہلے ایسے اقدامات کر سکتے تھے کہ یہ نہ ہوتا. آج جو 9 مئی کے بعد جس طرح کی تنقید امریکہ میں بیٹھے ہوئے، یو کے میں بیٹھے ہوئے پارلیمنٹیرین سے کروائی جا رہی ہے، جس طرح کی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹس کی بن رہی ہیں، راتوں رات ویب سائٹس بن رہی ہیں، اور ان کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور ان کو بہت تکلیف ہو رہی ہے کہ سیاسی ورکر کو اٹھایا جا رہا ہے. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ پینٹاگون میں اگر کوئی نظر بھی اٹھا کے دیکھ لے، وہ 9/11 کے بعد پینٹاگون میں لگا نہیں تھا جہاز. ایک خیال تھا تو اس کے لیے افغانستان میں ایریل بمبارڈمنٹ ہوئی، عراق میں ایریل بمبارڈمنٹ ہوئی، گوانٹانامو میں بے بنا. تو امریکن جو ہمارے دوست ہیں، بڑے عرصے انہوں نے ہمارے ساتھ دوستی کی ہے، تھوڑی سی اور دوستی کریں. میں ابھی سیاٹل سے آئی ہوں، وہاں پہ بہت زیادہ ہوم لیسنس ہے، لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہے، لوگ سڑکوں پہ سوتے ہیں اتنی سردی میں. میں نیو یارک گئی ہوں، وہاں پہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ کتنی غربت ہے. جو وہاں بلیک لائیوز موومنٹ آپ نے دیکھی ہوگی، جو وہاں پہ حالات ہیں، ان کی جو معیشت کا حال ہے، تو میرا خیال ہے کہ ہمارے امریکی دوست، ہمارے جو، میں لندن میں رہتی ہوں، آپ کو میں بتاؤں وہاں پہ لوگوں کا جینا دشوار ہے. تو سیاستدان اپنے حلقے کی سیاست کرے، کراچی کا سیاستدان کراچی کے حلقے کی سیاست کرے، لیاری کی سیاست کرے، اور امریکہ کا سیاستدان اپنے حلقے کی سیاست کرے. ہم دوستانہ روابط رکھنا چاہتے ہیں، چاہے ہم دوستی چین سے کریں، روس سے کریں، امریکہ سے کریں، یوگوسلاویا سے کریں، یہ ہمارا مسئلہ ہے. تو میں 9 مئی کے بعد جو سزا بنتی ہے وہی سزا ملنی چاہیے ہے.
اور میں سمجھتی ہوں کہ آئندہ کوئی اتنی ہمت نہ کرے کہ پاکستان میں خانہ جنگی کا خواب دیکھ سکے، خانہ جنگی کی آگ لگانے کی ہمت کر سکے، باہر سے اشارے دے کے ہمیں بھائی کو بھائی سے اور خاندانوں کے اندر ڈالی جائے، یہ آئندہ اس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔